अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। पिछले वीडियो में जो वीडियो नंबर 19 है, हमने इस मज़मून के मुताबिक थोड़े से हवाले पेश किए थे कि खुदा ताला के पास बैठकर किताब को पढ़ना और अल्लाह ताला के पास ना बैठकर पढ़ने का जो फ़र्क पड़ जाता है, उसमें बाज़ आयात के तर्जमे गलत हो जाते हैं, क्योंकि इंसान अपनी अक्ल और शऊर के मुताबिक उसका तर्जमा करता है और खुदा ताला से मशवरा नहीं हो सकता, क्योंकि दिमाग में ये यकीन और तसव्वुर मौजूद नहीं होता कि किताब की हिकमत को अल्लाह ताला के पास बैठकर ही खोला जा सकता है। और ये बात भी जो अल्लाह ताला ने इन आयात में बतलाई है कि खुदा ताला कुरान करीम के अल्फाज को और अपनी किताबों को जमा करता है, किरत सिखाता है, और अल्लाह ताला ने अपने आप पे फ़र्ज़ किया हुआ है कि वो बयान फरमाएं कि उन्होंने अभी जो आयत बयान की है उसमें क्या कहा है। चूँकि किसी वजह से इन आयात के ऊपर यकीन कामिल जैसा नहीं है, तो इन आयात को तर्जमा करने वाले नज़रअंदाज सा कर देते हैं, जिसकी वजह से फिर तर्जमे गलत हो जाते हैं और फिर खुदा ताला की पाकीज़गी पर धब्बा लगता है या कुरान पाक की जो सदाकत है उसके ऊपर शकूक पैदा होते हैं कि अल्लाह ताला एक जगह कुछ और बात कर रहे हैं, एक जगह कुछ और बात कर रहे हैं। वो वजूहात उन शकूक व शुबहात की असल में तर्जमों की गलती होती है। खुदा ताला की आयात के अंदर कहीं कोई तजाद नहीं। आपके सामने अब ये आयत हैं, इसका नंबर आपके सामने है। आपने पिछले मैंने वीडियो में भी ये बयान की थी, तो उसके हवाले से अब मैं आगे बात जिक्र करना चाहता हूँ। एक लफ्ज़ माँ था जिसका तर्जमा उलमाए कराम से नहीं हो गया। मैंने पेश किया था कि उस माँ का तर्जमा उस आयत में, पिछली वाली जो आयत हमने जिक्र किया था, उसमें जो कुछ वाट एवर ये तर्जमा था जो नहीं कर दिया गया। ये एक और आयत है, यहाँ भी लफ्ज़ माँ का तर्जमा गलत होने की वजह से आयत का मतलब अल्लाह ताला के मंशा के ऐन मुख्तलिफ उल्ट हो गया। ये मुलाज़ा फरमाइए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा काना लिबशरिन अन युकल्लिमहुल्लाहु इल्ला वहयन औ मिन वराइ हिजाबिन औ युरसिला रसूलन फयूहिया बिइज़्निही मा यशा इन्नहु अलियुन हकीम। 3 तर्जमे आपके सामने हैं। साथ साथ मैं वो अर्ज़ कर दूंगा जो खुदा ताला की मैयत में बैठकर तर्जमा पढ़ने का फ़र्क होता है, लेकिन ये तर्जमे पहले आप नज़र में देख लें। तीनों तर्जमों में व मा काना लिबशरिन का तर्जमा ऐसे है कि जैसे इंसान के लिए ये मुमकिन नहीं, ये इंसान के लिए हो ही नहीं सकता, ये इंसान का मुकाम नहीं, यानी माँ बतौर नहीं नो के इस्तेमाल हुआ, जिस वजह से ऐसे इम्प्रेशन क्रिएट होता है कि पहली बात सारे तर्जमा करने वाले ये ज़ाहिर कर रहे हैं कि इंसान के लिए खुदा ताला से कलाम मुमकिन ही नहीं है, हो सकता ही नहीं किसी तरह, उनका इंसान का मुकाम ही नहीं है कि वो अल्लाह ताला से कलाम कर सके। जबकि मेरे परवरदिगार ने ख़ुसूसन इस आयत में, ये देखिए उनके इस तर्जमे की खुद इसी के अंदर नफ़ी हो रही है कि अल्लाह ताला ने तो माँ एज ए क्या, वट, क्या हो सकता है, माँ काना, वट हो सकता है, क्या किया जा सकता है, और क्या करूं, ताकि बशरों के लिए मैं क्या करूं, और ताकि अन युकल्लिमहुल्लाह हो कि अल्लाह ताला के साथ उनका कलाम हो, सवाए इसके अदर दैन दिस
कि वही के ज़रिए कलाम करूं, उनको जवाब दूं, बातें करूं, वो मेरे से दुआएं करें, मैं वही करूं, या मिन वराए हिजाब करूं, या युरसिला रसूलन भी करूं। यानी ये 3 बातें तो पहले ही खुदा ताला ने ये ऐलान कर दिया कि इन 3 से हो सकता है। तो वो जो नज़रिया पेश हुआ यहाँ से हो रहा है कि हो सकता ही नहीं, उस नज़रिए की तो खुद इस आयत ने ही आप ही नफी कर दी कि 3 तरीके तो पहले ऑलरेडी हैं जिनसे हो सकता है कलाम। तो फिर कलाम को नामुमकिन बनाने की क्या ज़रूरत थी? बात सिर्फ ये है कि वो खुदा ताला की मैयत में बैठ कर बात नहीं लिखी गई। वो मैयत में बैठते होते तो खुदा ताला माँ का जो मफहूम खुदा ताला ने जिस लफ्ज़ में, जिस मानों में इस्तेमाल फरमाया था, वो बताते कि मैंने तो इसमें ये कहा है कि और क्या, वाह एंड, ये वाह माँ क्या, काना हो सके, क्या हो, कुन जैसे हो, काना हो चुके, क्या किया जाए, क्या हो, कि बशरन, कोई बशर अल्लाह ताला के साथ कलाम कर सके, क्या क्या हो, सवाए इन चीज़ों के, यानी सवाए इन चीज़ों के मतलब अदर दैन दिस, जो कि मैं ऑलरेडी कर रहा हूं। और क्या करूं, क्योंकि अल्लाह ताला का असल खुदा ताला का वजूद का एहसास हम लोग नहीं कर सकते, और वो इतनी बड़ी हैसियत है कि पूरी कायनात खुद उसके अपने दाएं हाथ पे लिपटी हुई है। इतनी बड़ी चीज़ किसी कमरे में तो नहीं आ सकती। अल्लाह ताला के रूबरू तुम नहीं हो सकते, क्योंकि खुदा ताला का वो वजूद तो कायनात सारी के ऊपर हावी है। इस वास्ते खुदा ताला ने ये फरमाया था कि जो मुमकिन तरीके ऑलरेडी हैं वो तो मैं कर रहा हूं, और क्या करूं इनके लिए ताकि वो कलाम करें। एक और बात जो बड़ी अहम है इस बात में कि मैंने अर्ज किया है कि माँ का माना अल्लाह ताला की मैयत में बैठ के मुझे ये पता चला है कि इस आयत में खुदा ताला ने एज ए क्या इस्तेमाल किया था, व्हाट। और जिस बात की थोड़ी सी तस्दीक तो इसी से हो गई, लेकिन इसकी मैं और तस्दीक के लिए एक और आयत आपके सामने रख रहा हूं। ये आप लोगों ने सुना होगा, सूरत अल कद्र में है ना, लैलतुल कद्र वाली जो आयत है उसके अंदर अगला फिक्रा ये है, व मा अदरा का मा लैलतुल कद्र। सबके तर्जुमे ये कहते हैं, तुम क्या जानो, आपको क्या मालूम, आपको क्या मालूम कि लैलतुल कद्र क्या है। अगेन माँ का मतलब क्या है, इसका मतलब क्या जानो। वट यू नो, हाउ कैन यू नो, या वट यू नो है कि वट इज लैलतुल कद्र। ये देख रहे हैं आप, माँ का माना गोया कि यहां पर नहीं, इसका तर्जमा हो सकता ही नहीं। यानी ये नहीं कहा जा सकता कि तुम्हें क्या पता कि लैलतुल कद्र नहीं होती। ये कभी हम कह सकते हैं? देखिए, बाज़ जगह ऐसी भी होती हैं खुदा ताला के अल्फाज के अंदर जहां अल्लाह ताला तस्हीह के लिए ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल कर देते हैं कि यहां जैसे मसलन माँ का माना नहीं हो सकता ही नहीं, पॉसिबल, वरना फिर ये हो जाएगा कि तुम क्या जानो कि लैलतुल कद्र नहीं है। ये तर्जमा फिर हो जाएगा ना, माँ अगर नहीं तर्जमा किया जाए तो जिस तरह इस आयत में माँ का, इस लफ्ज़ माँ का तर्जमा सिर्फ यही हो सकता है कि क्या है लैलतुल कद्र, व्हाट इज लैलतुल कद्र। ऐसे ही इस जगह माँ काना में व्हाट कैन बी डन, क्या हो सकता है, और क्या हो, और वाह क्या हो, कि बशर अल्लाह से कलाम करे, अदर दैन इसके, उस तक कि खुदा ताला वही करे या बराए हिजाब बात करे या रसूल भेजे। रसूल फरिश्ता हो सकता है, रूल कुदस हो सकता है, या कोई इंसान भी हो सकता है जो एज ए रसूल आए और अल्लाह ताला की बात उनको अच्छी तरह समझा दे, उनके दिल कायल हो जाए, वो यूही के तौर पर, वही के तौर पर हो गया। अल्लाह ताला ने उसको अपना कलाम मानना कि वो मेरा कलाम होगा, फिर मेरे साथ कलाम करना, ये भी एक तरीका है। जैसे कुरान करीम हालांकि एक बुक है, टच हो सकती है, लेकिन हम ये भी कहते हैं ना कि कुरान करीम अल्लाह ताला का कलाम है। उस वक्त हमें कोई फिक्र नहीं पड़ता कि कलाम का मतलब तो बात करना होता है। नहीं, कलाम का मतलब बात ऐसे भी हो जाती है कि रसूल भेजा, उस रसूल ने बातें बताई जो तुम्हारे दिल को अपील की, तो वो फिर अल्लाह ताला के साथ कलाम, अल्लाह ताला ने इसमें मानना है कि वो कलाम है। 3 तरीके अल्लाह ताला ने पहले ही बताए हैं कि ये 3 तरीकों से कलाम ऑलरेडी हो रहा है बशर के साथ।
تو میں اپنے بھائیوں اور بہنوں اور بچوں اور اپنے علماء کرام کی اصلاح کے لیے یہ پیش کر رہا ہوں کہ یہ باتیں تینوں ترجمے کہنے سے امپریشن جو سٹارٹ یہ ہوتا ہے ذہن میں کہ جیسے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کلام ہونا ممکن نہیں، ایک بہت مشکل ناممکن سی بات ہے، یہ امپریشن غلط ہے۔ خدا تعالیٰ نے اس آیت میں یہ بالکل نہیں کہا تھا، اور آپ نے یہ مثال بھی دیکھ لی کہ یہاں پر ماں کا مہنا ممکن ہی نہیں کہ نہیں کیا جا سکے، عقلاً ہی آپ کے دل نہیں مانیں گے۔ یہ باتیں جب آپ سمجھیں، ایک ثبوت عقلی دلیل یہ ہے کہ خدا تعالیٰ کی یہ آیت دیکھ رہے ہیں آپ، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 186، خداوند تعالیٰ اس میں وعدہ کر رہے ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، اجیب دعوت الداعی اذا دعان، کہ دعا کرنے والے کی دعا کا جواب دیتا ہوں جب وہ کرتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں نا، مجھے پتا ہے کہ میری قوم کے اکثر لوگ اس آیت کو آیت ہونا یقین کرتے ہیں، اس کے اندر جو بات کہی ہوئی ہے اس کے اوپر یقین پر شدید متزلزل ہیں، بہت انہیں پریشانی ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم سے تو اللہ تعالیٰ نے کبھی بات نہیں کی، ہاں ان سے کبھی بات نہیں کی، بتاتا ہوں کن سے بات نہیں کی۔ خدا تعالیٰ کا یہ وعدہ بالکل سچ ہے، ہر ایک دعا کرنے والے کی دعا کے جواب کی خدا تعالیٰ یہاں بات کر رہا ہے، دعا کرنے والے کی دعا کا جواب دیتا ہوں، یہ بات کر رہا ہے۔ لیکن مجھے یہ بھی علم ہے، جو آپ کے سامنے میں اس کو بیان بھی کر رہا ہوں، کہ واقعی اکثریت لوگوں کی وہ ہوتی ہے، بہت بڑی اکثریت، جیسے 99% جن کو جواب پھر نہیں آتا۔ وہ جواب جو نہیں آتا اس آیت کے ہوتے ہوئے باوجود بھی، یہ دیکھیں، یہ پہلے آپ ایک دفعہ دیکھ لیں، سب کے ترجموں میں مولانا مودودی صاحب، نجفی صاحب، جماعت احمدیہ، دعا کرنے والے کی دعا کا جواب دیتا ہوں۔ تو جب جواب دے دیا میرے بھائیوں، میرے بہنوں، میرے بچوں، تو کلام تو ہو گیا نا، بندے نے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے جواب دے دیا، اور جواب بھی کب دے دیا؟ اذا، یعنی جب دعا کی، تو کلام ہو گیا نا وہ بات۔ اس میں اس کی پکار سنتا ہوں اور جواب دیتا ہوں، یہاں کوئی ولی نبی ہونے کی شرط نہیں ہے، دعا کرنے والے کی، جو بھی دعا کرنے والا ہو، پکار کو سنتا ہوں اور جواب دیتا ہوں، تو کلام ہو گیا نا۔ خدا تعالیٰ نے جو اس میں یہ کہا ہے، اس میں دعا کی پکار کو سنتا ہوں اور جواب دیتا ہوں، جواب دینے کا وعدہ ہے خدا کا۔ اگر ہم یہ کہیں کہ انسان کے لیے ممکن ہی نہیں ان سے اللہ سے بات کریں میرے بھائیوں، تو ہم اصل میں غیر شعوری طور پر یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی یہ آیت تو یقیناً جھوٹ ہے، کیونکہ انسان کے لیے تو ممکن ہی نہیں کلام ہونا۔ یہ 100% شور شاٹ کلام کی بات کر رہی ہے دعا، کہ کوئی دعا کرے، وہ کلام ہے نا، اور اللہ تعالیٰ اس کا جواب دے دے، تو وہ بھی کلام ہو گیا نا، پھر ان کا آپس میں دونوں کا کلام ہو گیا، دو طرفہ۔ یہ بھی دیکھیے، پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں، ان دو نے دعا قبول کرتا ہوں ایسے لکھا ہوا ہے، لیکن بہرحال یہ بھی جھوٹ ہے، کیونکہ ہر دعا پھر قبول کرنی پڑے گی۔ اگر یہ مان لیا جائے نا ترجمہ کہ خدا کہتا ہے دعا کرنے والے کی دعا قبول کرتا ہوں، تو پھر ہر انسان کی ہر دعا قبول کرنی پڑے گی، جو کہ غلط ہے۔ انہوں نے جواب کی بجائے لکھ دیا، لیکن ان 4 علماء نے جواب دینا لکھا ہے، میں بھی جواب دینا ہی کہہ رہا ہوں کہ جواب دینا ہی ہے۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگوں کا تو پھر جواب نہیں آتا، اور میں خود مان رہا ہوں کہ 99% شاید اس سے بھی زیادہ لوگوں کا جواب نہیں آتا۔ وہ کیوں نہیں پھر آتا؟ خدا نے تو یہ کہا ہے، اللہ تعالیٰ کا وعدہ جواب کے حساب سے بالکل سچ ہے میرے بھائیوں، لیکن خدا تعالیٰ اپنے سارے وعدوں کا پابند ہے، جو بھی وعدہ ہو۔ یہ دیکھیے، اس بات کے لیے خدا تعالیٰ نے یہ 3 وعدے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 41، ان کے ترجمے میں نے نہیں لکھے ہوئے کیونکہ میرا مقصد اس مضمون سے ہٹنا نہیں تھا۔ یہ وہ لوگ ہیں، ان الذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنہا، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے خدا تعالیٰ یہ کہہ چکا، یہ بھی ایک وعدہ ہو گیا، آیت ہے، کہ ان کے لیے آسمانوں کے دروازے نہیں کھولے جاتے، لا تفتح لہم ابواب السماء، نہ ان کی کوئی پکار آواز اوپر جاتی ہے، یہ نہیں کہ خدا سنتا نہیں ہے، یہی سن لیتا ہے، پھر نہ ہی جواب اوپر سے آتا ہے۔ یہ ایک محاورہ ہے جس کا مطلب آسمان کے فزیکل دروازے کوئی ہے ہی نہیں، فزیکل، یہ ایسا نہیں ہے کہ گیٹ لگے ہوتے ہیں جہاں دروازے جا کے رکتی ہیں، کھڑکاتی ہیں، یہ صرف سمجھانے کے لیے تمثیل ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ نہ تمہاری اس پکار پہ کوئی اثر نہیں ہوتا۔ یہ دیکھیں، یہ اس بات کو اور مضبوط کر رہی ہے، یہ خدا تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے،
डन है बात। कुरान करीम में इसके अलावा एक और जगह भी यही आयत है, वमा दुआउल काफिरीना इल्ला फी ज़लाल। जो इनकार करने वाले लोग हैं, जो खुदा ताला की बात ना मानने वाले, रसूलों को ना मानने वाले, इनकार करने वाले मतलब है, जो भी इनकार करे रसूलों का या अल्लाह ताला की बातों का या आयात का, उनकी दुआ सवाए गुमगश्ता हो जाने के, सवाए गुमराह हो जाने के, लॉस्ट हो जाने के और कुछ नहीं होता। खुदा कह चुका ना, अल्लाह ताला को अपने इस वादे का भी पता है। फिर देखिए एक और बात, ये इन दो तीनों एक दूसरे को मिलकर एक दूसरे को और मजबूत कर रही हैं कि वो लोग जो अल्लाह ताला की आयत को नहीं मानते, ये मानते हैं वो कि अल्लाह की आयत है, लेकिन उसके अंदर जो काम कहा हुआ है उसको नहीं मानते। ला यहदीहिमुल्लाह, तो खुदा ताला अब ये कह चुका कि खुदा ताला उनको हदायत नहीं देगा। आपने कुछ दुआ की, कुछ पूछा, कुछ इल्तिजा की, कुछ मांगा, खुदा ताला उसकी गाइडेंस आपको नहीं दे सकता, क्योंकि खुदा कह चुका। इस आयत को देखिए, सूरत नहल आयत 104, इस आयत को देखिए, ज़हन में रखिए। ये सिर्फ इस मजमून के हवाला बताने को है कि वो लोग जिनको जवाब नहीं आता वो कौन है। 99.99% लोग जो अपने आप को पूरा फुल मुसलमान समझते हैं, अल्लाह ताला की इन आयात में से 3 में आते हैं। उसकी क्या निशानी है, आप ये मान लें अगर कि खुदा ताला की आयत हर एक चूंकि सच है, लिहाजा खुदा ने जो ये कहा कि मैं दुआ करने वाले की दुआ का जवाब देता हूं जब वो दुआ करे, समझेंगे आप ये बात सच थी। फिर जिनको नहीं आता उनको ये यकीन रखना चाहिए कि अल्लाह ताला की ये आयत भी चूंकि सच है और ये 3 शर्तें अल्लाह ताला के एक फकीर ने हमें दिखलाई हैं कि हम इनमें से किसी एक में आते हैं जरूर। खुदा झूठा नहीं है, हम झूठ समझते हैं कि हम तो मोमिनीन हैं और अल्लाह ताला के बंदे हैं। नहीं, नो डाउट अबाउट इट, आप अल्लाह ताला की मखलूक हैं और अल्लाह ताला के बंदे बनाने के लिए आपको पैदा किया गया है बिला शक व शुबा। लेकिन आप उस बंदगी में नहीं फिर आए, आपने वो बंदगी छोड़ के और माहौल की, मुआशरे की और अपने नफ्स की बंदगी जब ले ली, तो अल्लाह ताला की इन आयात में, अल्लाह ताला की आयात पर आप यकीन नहीं करते। आपको नहीं पता कि आप नहीं करते, आप कहेंगे हम तो करते हैं जी, हम बिल्कुल मानते हैं। नहीं, आप सिर्फ ये मानते हैं कि ये अल्लाह की आयत है, आप ये बिल्कुल नहीं मानते। फॉर एग्जाम्पल देखिए, मिसाल एक, सुभान अल्लाह, कि अल्लाह तबारक व तआला के साथ कुरान करीम में कई दफ़ा हम लोगों ने वादा किया हुआ है और खुदा ताला ने कई दफ़ा मोमिनों से कहवाया हुआ है कि ला नुफर्रिकु बैना अहदिन मिन रुसुल। आप सब ने सुना हुआ है ये बात कि हम अल्लाह ताला के रसूलों में से किसी एक में कोई फर्क नहीं करते। अब अपने अपने सीने पे हाथ रख के अपने दिलों में सोचे कि क्या वाकई ये बात सच है। खुदा की ये बात खुदा ने कही हुई है, आपके मुंह से कहलवाई हुई है बहुत दफा कुरान पाक में, तो क्या वाकई आप अल्लाह ताला के सारे रसूलों में कोई फर्क नहीं रखते? क्योंकि आयत ये है कि ला नुफर्रिकु बैना अहदिन मिन रुसुल, किसी एक में भी फर्क नहीं करेंगे हम, लेकिन हम करते हैं भाई। अल्लाह ताला जो मर्जी कर ले, हम ये फर्क करें ही करें। हमारे लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबियों के सरदार हैं, ईसाइयों के लिए ईसा अलैहिस्सलाम उनके सरदार हैं, यहूदियों के लिए मूसा अलैहिस्सलाम या कोई और भी कई नबी वो समझते हैं जो, और बाकियों की हैसियत नहीं है, तो फर्क कर दिया ना हमने। इसी तरह बेशुमार मिसालें ऐसी हैं जो हम मुंह से कहते हैं कि हम मानेंगे मगर हम बिल्कुल नहीं मानते। यही एक मिसाल सबसे आला भी मेरे दिल में खुदा ताला ने डाली है। सबसे आला बात यह है कि उजीब दावत दाए इज़ा दान, साफ अल्फाज है, जवाब देता हूं दुआ करने वाले की दुआ का जब वो दुआ करे। ये देख रहे हैं इस जब का, वैसे इसमें आप देख रहे हैं, ये देखें इन्होंने जब पुकारा है, जब मुझे वो पुकारता है, जब कि ये जब जो लफ्ज है इसको किसी तरह थोड़ा सा गायब कर दिया, मगर आप देख रहे हैं यहां लफ्ज एक इज़ा है ना, इज़ा यानी व्हेन, एज एंड हाउ, जिस तरह और जब। इस जब को कुछ हम दबा सा जाते हैं। खुदा की बात यह है, जब वो मुझे पुकारते हैं मैं जवाब देता हूं। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, हम मुंह से कहे जा रहे हैं कि हम अल्लाह ताला की तमाम आयतों को सच्चा समझते हैं,
لیکن آپ اپنے دلوں میں سوچئے کیا واقعی آپ اس بات کو مانتے ہیں؟ اگر آپ سچ مچ ہی اس کو یقین کرتے اور مانتے ہوتے میرے بھائیوں تو کبھی سوال پیدا ہی نہ ہوتا کسی اختلاف کا. آپ پہلی بات ہی ہر آیت کا، ہر بات کا، ہر الجھن کا سیدھا اللہ تعالیٰ سے بات پوچھتے. اگر آپ کو اس بات پہ یقین ہوتا تو آپ پھر یہ کرتے نا کہ بس میں اللہ تعالیٰ سے پوچھ لیتا ہوں. یہ اللہ تعالیٰ سے نہ پوچھنے کی بات اصل میں یہ ہے، وجہ یہ ہے کہ ہم یہ منہ سے کہتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی بات ہے اور ہم مانتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی بات ہے. بس ہم یہ نہیں مانتے جو اس میں کہا ہوا ہے کہ جب کوئی دعا کرتا ہے دعا کرنے والا تو خدا تعالیٰ جواب دیتے ہیں. کیونکہ ہم کسی طرح اپنے نفسوں کو یہ قائل نہیں کر سکتے کہ ہیں ہم ان لوگوں میں شامل ہیں جو اللہ تعالیٰ کے آیات کی تکذیب کرتے ہیں. میں نے آپ کو دکھا دی نا اللہ کی آیت تکذیب کرنا کہ لا نفرق بین احد من رسلہ کی ہم کرتے ہیں کھلم کھلا تفریق. اور بھی بے شمار ہے کیونکہ میں مثالیں آپ کو دوں تو بہت لمبا مضمون ہو جائے گا. یہ بات خدا تعالیٰ کے یہ بھی 3 وعدے ہیں. یہ 3 وعدے درمیان میں آ جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اپنے وعدوں کے خلاف نہیں کر سکتے. اس لیے بہت بے شمار لوگ جو ہیں وہ جب یہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں تو اللہ تعالیٰ جواب نہیں دیتے تو وہ پھر آیت کے معنوں کا ہی اس طرح بدلا دیتے ہیں. وہی علماء کو کس منہ سے لوگوں کو کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ کلام کرتا ہے، ان کے ساتھ خود نہیں ہو رہا، وہ کس منہ سے کہیں؟ اس لیے وہ معنوں کو اس انداز سے پیش کر دیا کہ جیسے اللہ تعالیٰ کی پاک آیت کا فوکس جو خدا تعالیٰ کے منشا کے مطابق یہ تھا کہ میں کلام کرنے کے اوپر فوکس کروں کہ کیسے کلام کر سکتا ہوں اور کیا ہو سکتا ہے کہ لوگ میرے سے باتیں کیا کریں، کلام کیا کریں. اور ہم نے ترجمہ اس انداز سے پیش کیا جیسے کہ یہ کلام ہونا ایک نہایت مشکل اور ناممکن سی بات ہے. ویسے ایسے بائی دی ریس یہ 2-3 باتیں تو ہیں لیکن وہ بھی نہ ہوئے ارگی ہیں. ویسے اللہ تعالیٰ آپ کو ان آیات کو سمجھنے اور ان کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے. مجھے بھی خدا تعالیٰ ان کو سمجھنے اور سمجھانے اور عمل کرنے کی توفیق عطا کرے. میرے پیارے بھائیوں بہنوں، ایک دفعہ پھر ایک نظر مار لیں. خدا کی قسم ہے یہ آیت میں نے تجربے کیے ہیں، یہ بالکل سچ ہے. ایسے ہی اللہ تعالیٰ بیان کر دیتے ہیں. آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کے اپنے دل کے اندر سے ہی وہ باتیں، ان کے جواب جو آپ کو پہلے نہیں آتے تھے آنے شروع ہو جائیں گے. اور یہ بات کہ قرآن پاک کی بہت ساری آیات ایسی ہیں جو صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہو کے اس کی میت میں ہو کے کھلتی ہیں. اس کی ایک مثال اللہ تعالیٰ نے مجھے وحی کے ذریعے بتلائی کہ یہ میں اپنی قوم کو ضرور بتلا دوں. اس لیے میں اپنا فرض سمجھ کے آپ کو اب وہ بتاتا ہوں کہ پاس خدا تعالیٰ کے بیٹھ کے پڑھنے اور ویسے گرامروں اور اسکولوں میں اور کتابوں کو پڑھ پڑھ کے پڑھنے میں کیا فرق ہے. بہت بڑا فرق یہ ہے. یہ جیسے اردو میں لکھا ہوا ہو ہماری زبان میں پکڑو مت جانے دو، تو جس طرح میں نے بولا پکڑو اور مت جانے دو کے درمیان میں نے تھوڑا سا وقفہ ڈالا تو سمجھنے جو سننے والا ہوگا میرے پاس یہ آواز سن رہا ہوگا اس کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ کہہ رہا ہے کہ مت جانے دو پکڑو. کیونکہ وہ آواز کا زیر و بم اور وہاں جب میں رکا سمجھ لیا نا اس نے، یہ سننے کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا. اگر خالی سیدھا ایک لائن میں لکھا ہوتا، جبکہ یہ اعراب بھی جو زبر زیریں بھی ہیں جب قرآن کریم میں یہ بھی نہیں ہوتے تھے اوریجنلی، جب سیدھا پکڑو مت جانے دو لکھا ہوگا تو جو کوئی پکڑو مت کہہ کے وقفہ سمجھے گا اس کا بالکل الٹ معنی سمجھے گا جو حقیقتاً میں نے کہا. اگر میں نے فرض کرو پکڑو مت یہ کہا ہو پکڑو مت جانے دو، تو جو کوئی پکڑو مت جانے دو والے فکر پڑے تو دھوکہ لگ سکتا ہے نا. ناٹ اونلی دھوکہ لگ سکتا ہے بلکہ جب دھوکہ بھی یہ لگے گا این الٹ معنی سمجھ آ جائے گا. اس لیے خدا تعالیٰ کے پاس بیٹھ کے پڑھنا ضروری ہے. جہاں پر خدا تعالیٰ نے یہ کہا جمع ہو و قرآن ہو اور اس کی قرت کہ کہاں الفاظ میں میں نے زور دیا ہے، کہاں وقفہ دیا ہے الفاظ میں، کہاں پر پریشر دیا تھا، کیونکہ اس سے بات صحیح واضح ہوتی ہے. اس طرح یہ مثال اگر آپ اس پہ غور کریں تو پھر اور ملہ دن جو ہے جو ان آیات میں اگنور کیا ہوا لگتا ہے، یہ ملہ دن ہے کہ ان دی پریزنس آف ملہ دن حکیم خبیر، ان دی پریزنس آف ان دی کمپنی آف حکیم خبیر، اس کی صحبت کے اندر بیٹھ کے وہ کھلتی ہیں. ورنہ ادروائز یہ کتاب جو ہے اس کے اندر حکمت بند ہوئی ہے. بند چیز ہے اس کو کھولے بغیر آپ کو سمجھ نہیں آنی.
وہ خدا تعالیٰ کے پاس بیٹھ کے یہ یقین کر کے کہ یہ ہوتا ہے. جن کو جواب نہیں آتا انہیں یہ فکر کرنا چاہیے بجائے اس کے کہ یہ بات ہی غلط ہے یا اگنور کر دو. نہیں، اگنور نہ کرو، یہ خدا کی بات ہے، سچ ہے. اس بات کا فکر کرو کہ آپ اللہ تعالیٰ کی نظر میں ان تینوں میں سے کہیں آتے ہیں. یہ تینوں ہی بہت بری حالتیں ہیں غیر شعوری طور پر. ایک میں نے مثال دی ہے ڈرتے ڈرتے، لیکن اور بھی بہت ساری مثالیں ہیں. مضمون پہلے ہی میری عدد سے زیادہ لمبا ہو گیا ہے جتنا میں چاہتا تھا، لیکن خدا تعالیٰ کرے اپنے دلوں میں آپ سوچ غور کریں اور یقین رکھیں کہ خدا تعالیٰ کی ساری آیت سچ ہیں. جب اختلاف نظر آئے تو یہ سمجھیں کہ ضرور ہم سے ترجمے میں کوئی غلطی ہوئی ہے. خدا تعالیٰ کی ہر ایک آیت بالکل پوری طرح سچ ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو سمجھنے کی توفیق دے، آپ پہ رحم فرمائے، اور مجھے پر بھی اللہ تعالیٰ رحم فرمائے اور مجھے بھی سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خدا حافظ.